अहमद आज फिर अम्मा के कमरे से बाहर निकला। उसे बाहर निकलता देखकर मेरा खून खौलने लगा। मुझे उस पर शदीद गुस्सा आता। उसने सीढ़ियों पर खड़े मुझे देखा तो मुस्कुराने लगा और अपने कपड़े ठीक करता हुआ गली में निकल गया। बहुत छोटा सा था जब से मैं अहमद को अपनी अम्मा के साथ देख रहा था। छोटे होते तो हमें यही बताया गया था कि ये हमारा बड़ा भाई है, लेकिन काम उसके कोई भी बड़े भाइयों वाले न थे। अम्मा ने उसे अपना बड़ा मुंह बोला बेटा बना रखा था। उसकी मौजूदगी मुझे घर में बिल्कुल भी पसंद न थी। न जाने क्यों मेरा दिल हर वक्त उससे खौफजदा रहता था। बाकी सब बहन भाइयों ने उसे कबूल कर रखा था, लेकिन मुझे वो एक आंख नहीं भाता था, क्योंकि मैं ये जानता था कि वो मेरे बाप की जगह लेकर बैठा है। शुरू से ही घर का माहौल ऐसा देखा था कि कदम कदम पर खौफ आता था। मोहल्ले वाले बहुत अच्छे थे। अम्मा मोहल्ले के घरों का काम करती और हमारा पेट पालती। अहमद किसी फैक्ट्री में काम करता था। वो जो कमा के लाता अम्मा की हथेली पर रख देता। अम्मा उसी में राजी रहती। फिर अम्मा का और अहमद का उम्र में जमीन आसमान का फर्क था। अम्मा की उम्र 45 साल जबकि अहमद की उम्र 21 साल थी। मैं बहन भाइयों में सबसे छोटा था। जब से होश संभाली थी मैं ये सब देखता चला आ रहा था। मैं अक्सर बैठा सोचता कि मेरे अब्बा ने मेरी अम्मा को क्यों छोड़ा। क्या जो अम्मा वजह बताती हैं वही थी या कुछ और। घर के हालात देखता तो वजह कुछ और ही नजर आती थी, क्योंकि जो चीज़ मुझे गवारा नहीं थी वो मेरा बाप कैसे गवारा कर सकता था। मेरी अम्मा ने अहमद के चक्कर में मेरे अब्बा को भी छोड़ दिया था। कहने को अहमद मेरे अब्बा का भांजा था, लेकिन अम्मा का अहमद के लिए इतना बेतकल्लुफ होना किसी भी सूरत ठीक नजर नहीं आता था। अब्बा ने अहमद को घर से निकाला तो अम्मा ने अब्बा को ही घर से निकाल दिया और कतई ताल्लुक हो गई और अहमद को वापस अपने पास ले आई। मैं हमेशा इस बात पर इख्तिलाफ करता, मगर मेरे बाकी बहन भाई अहमद के साथ खुश थे। था तो मैं घर में सबसे छोटा, लेकिन अच्छे और बुरे का फर्क खूब अच्छी तरह जानता था। बड़े बहन भाई जो अम्मा को करता देखते वो भी उसी नक्शे कदम पर चल रहे थे। मुझसे बड़ा एक भाई और एक बहन, झूठ, फरेब, धोखा, ये सब उन सब के लिए आम सी बात थी। मैं कितना भी घर के हालात को लेकर लड़ता, आखिरकार मेरी हार ही होती, क्योंकि सब एक तरफ होते, मैं अकेला एक तरफ खड़ा रहता, तने तन्हा इस तमाशे को देखता रहता। एक सुबह जब मैं अपने कमरे से बाहर निकला तो मैंने बहुत ही अजीब हालत में अहमद को अम्मा और बहन इकरा के साथ लेटे हुए देखा। अहमद दरमियान में लेटा हुआ था। अहमद के एक बाजू पर अम्मा ने सर रखा हुआ था और दूसरे बाजू पर इकरा ने। ये सब देखकर मेरा खून खौल गया। मैं ऊंची ऊंची बोलने लगा और अम्मा से कहने लगा, ये कौन सा तरीका है भाइयों के साथ भी लेटने का? अगर आपका ये बेटा है तो फिर इस हिसाब से इकरा उसकी बहन हुई, तो आप और इकरा किस अंदाज में उसके साथ लेटी हुई हैं? मेरा इतना बोलना था कि अम्मा ने मुझे बहुत मारा। ना सिर्फ खुद मारा बल्कि अहमद और मेरे बड़े भाई दानियाल से भी मेरी खूब पिटाई करवाई। कहते हैं कि जिस तरह का माहौल औलाद को दिया जाता है, औलाद उसी माहौल को लेकर आगे चलती है। जो कुछ अम्मा करती थी वही कुछ आगे से औलाद ने भी सीखा। मोहल्ले में कोई घर ऐसा नहीं था जिसमें इकरा की यारी दोस्ती न थी। बहुत से स्कैंडल इकरा के बारे में आए दिन बनते रहते थे, लेकिन उनके लिए फख्र की बात थी। वो बहुत खुश होती थी उनके बारे में मोहल्ले में बातें की जाती हैं। इज्जत की किसी को भी परवाह न थी। दूसरी तरफ दानियाल ने भी एक से बढ़कर एक कारनामे सरंजाम दे रखे थे। काम धंधा कोई था नहीं। सारा दिन नहा धोकर गली के कोने पर वेलों की तरह खड़ा रहता। बड़े भाई की आदत भी अम्मा की तरह थी। आते जाते गली में हर लड़की को सर से पांव तक देखना उसका मशगला था। मैं हमेशा अम्मा से कहता कि इसको रोक लें, नहीं तो कल दानियाल आपको किसी बड़ी मुसीबत में डालेगा। तो अम्मा हमेशा मुझे डांट देती
کہ تمہارا بڑا بھائی ہے، تمیز سے بات کیا کرو۔ میں بھی اسی گھر، اسی ماحول میں پیدا ہوا تھا، لیکن میرا دور دور تک ان کارناموں سے کوئی تعلق نہ تھا۔ مجھے اپنی عزت بہت پیاری تھی۔ میں اسکول جاتا اور شام کو ایک بڑے سے اسٹور پر جاب کرتا تھا۔ ایک دن جب میں جاب سے واپس آ رہا تھا تو میں نے اپنے بڑے بھائی دانیال کو اماں سے بات کرتے ہوئے سنا، جو یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے ایک لڑکی پھنسا رکھی ہے، اب اس کو بھگا کر شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اماں نے بجائے اس کے منہ پر ایک تماچا مارنے کے کہنے لگی، ٹھیک ہے، تم بھگا کے آؤ، میں تمہارا نکاح اس لڑکی سے کرا دوں گی۔ میں نے اماں کی یہ بات سنی تو کمرے میں داخل ہوا۔ اماں کہنے لگی، لو تمہارا بھائی بھی آ گیا، یہ بھی ایک گواہ بن جائے گا۔ میں نے اس کام میں حصہ لینے سے صاف انکار کر دیا۔ میں نے اماں سے کہا، کسی کی عزت کو رسوا کرنے والا کام، اس میں میں آپ کا ساتھ کبھی بھی نہیں دوں گا، آپ اس معاملے سے مجھے دور ہی رکھیں۔ اماں کو میری اس بات پر بے حد غصہ آیا۔ اماں دانیال سے کہنے لگی، فکر کرنے کی کوئی بات نہیں، تو کیا ہوا، اگر یہ نہیں بیٹھے گا نکاح میں تو کون سا تمہارا نکاح رک جائے گا؟ میں اور احمد تمہارے ساتھ ہے، تم بس لڑکی نکالنے کا پلان کرو۔ وہ لڑکی اچھے خاصے خاندان سے تعلق رکھتی تھی، پڑھی لکھی تھی اور دانیال سے کم از کم 15 سال بڑی تھی۔ کہتے ہیں محبت اندھی ہوتی ہے، میرا ماننا ہے کہ محبت بے وقوف ہوتی ہے۔ محبت میں بڑے لوگوں کو کسی چیز کا خوف نہیں رہتا، نہ وہ اپنی عزت دیکھتے ہیں، نہ وہ اپنی ذلت اور رسوائی سے ڈرتے ہیں۔ جان پوچھ کر ایسی کھائی میں چھلانگ لگاتے ہیں جہاں سے نکلنا ناممکن ہوتا ہے۔ دیکھا جائے تو یہ لڑکی، جس کا نام سائرہ ہے، اچھے خاصے خاندان سے تعلق رکھتی تھی، شریف ماں باپ، بہن بھائی، محلے میں کبھی بھی ان کا کوئی شکایت والا معاملہ نہیں تھا۔ سائرہ کے نہایت ہی شریف بھائی تھے، 3 بہنیں تھیں، تینوں کی شادی چھوٹی چھوٹی عمر میں ہی اس کی اماں نے کر دی تھی۔ سائرہ ابھی پڑھ رہی تھی۔ مجھے دانیال کے ساتھ سائرہ کا یہ معاملہ بالکل بھی سمجھ نہیں آتا۔ ایک تو دانیال سائرہ سے بہت چھوٹا تھا، اور دوسرا سائرہ یہ جانتی تھی کہ میری اماں ان کے گھر شروع سے کام کرتی تھی۔ سائرہ کو کوئی فرق نہ پڑتا تھا اپنے اور میری فیملی کے اسٹیٹس سے، اور نہ ہی شاید اسے یہ فرق پڑتا تھا کہ میری اماں اور احمد کا رشتہ کیا ہے، کیونکہ پورا محلہ تھو تھو کرتا تھا۔ منہ پر چاہے کوئی بات نہ کرتا، لیکن پیچھے سے ہر کوئی کہتا تھا کہ جوان لڑکا گھر میں رکھا ہوا ہے، کیسی بے شرم عورت ہے، شوہر چھوڑ دیا لیکن شوہر کا بھانجا اپنے پاس رکھا ہوا ہے۔ یہ سب باتیں چھوٹے ہوئے سے ہی سننے کو ملی تھی۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا، لیکن ایک دن سر پر آسمان ٹوٹ پڑا جب دانیال واقعی سائرہ کو اس کے گھر سے بھگا کر لے آیا۔ دانیال اس کے اس الٹے کام میں اماں اور احمد پیش پیش تھے۔ میں سائرہ کو بہت ہی شریف اور خاندانی لڑکی سمجھتا تھا۔ آنکھیں تو میری اس دن کھلی جس دن میں نے سائرہ کو میرے لیے گھر میں ہنگامہ کرتے دیکھا۔ میرا نام خرم ہے، سب مجھے خرمی کے نام سے بلاتے تھے۔ میری اماں محلے کے چند گھروں میں کام کرتی تھی، کسی گھر کے برتن، کسی کی صفائیاں اور کسی کے کپڑے دھونا، یہ میری اماں کا کام تھا۔ میں نے شروع سے ہی بہت غریبی دیکھی تھی۔ اماں اور ابا کی علیحدگی ہو چکی تھی۔ علیحدگی کی وجہ ابا کا سگا بھانجا تھا۔ ہم بہاول پور کے رہنے والے تھے۔ جب ابا کو اماں اور احمد کے رشتے کے بارے میں پتہ چلا تو ابا نے اماں کو طلاق دے دی، کیونکہ ابا کے لاکھ منع کرنے سے بھی اماں احمد کو چھوڑنے پر راضی نہیں تھی، اور کوئی بھی غیرت مند انسان یہ بات برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اسی لیے ابا نے اماں کو طلاق دے دی۔ اماں ہم سب کو لے کر لاہور شفٹ ہو گئی۔ احمد بھی اماں کے ساتھ لاہور ہی آ گیا۔ احمد یہاں آ کر ایک فیکٹری میں کام کرنے لگا۔ اماں کو گھروں کا کام مل گیا۔ مجھ سے بڑی ایک بہن اقرا تھی جو کہ پڑھتی تھی، اور ایک بھائی دانیال تھا جو کہ اماں کے نقش قدم پر چلنے والا تھا۔ میں بہت چھوٹا تھا جب سے میں نے یہ سب حالات دیکھتا چلا رہا تھا۔ میں اکثر اماں سے کہتا کہ مجھے اپنے ابا سے ملنا ہے، تو اماں مجھے ہمیشہ مار کر چپ کروا دیتی۔
جب جب میں ابا کا نام لیتا تو اماں ایسے ہی ظلم و ستم ڈھاتی۔ پورا محلہ جانتا تھا کہ اماں اور احمد کے بیچ کچھ غلط رشتہ قائم ہے، لیکن اماں کو اس بات سے کوئی فرق نہ پڑتا۔ میں اکثر اماں سے کہتا، جوان بیٹی گھر میں ہے، اب احمد کو گھر سے نکال دے، اس طرح اچھا اثر نہیں پڑتا۔ ہمیشہ اپنی باتوں سے اماں کی ڈانٹ اور مار کے علاوہ کچھ نہ ملتا۔ احمد کی بے تکلفی اماں کے ساتھ ساتھ اقرا کے ساتھ بھی ایسی ہی تھی۔ دانیال کو یہ سب اس لیے برا نہ لگتا کیونکہ دانیال خود ایسے ہی کاموں میں پڑا ہوا تھا، اس لیے احمد کے ساتھ اماں کی بے تکلفی دانیال کو کبھی دکھائی نہ دیتی۔ اماں کے ہر الٹے کام میں دانیال پیش ہوتا۔ یہی وجہ تھی کہ اماں اسے ہمیشہ پیار کرتی اور اہمیت دیتی۔ وہ اکثر اپنے قصے کہانیاں آ کر اماں کو سناتا اور اماں اسے بجائے ڈانٹنے کے یا سمجھانے کے دانیال کو ہمیشہ ہلا شیری دیتی۔ میں اپنے گھر کے ماحول سے بہت زیادہ تنگ تھا۔ میں اسکول جاتا اور شام ٹائم کسی اسٹور پر نوکری کی تلاش کرتا۔ میری بار بار کوشش کے بعد مجھے ایک بڑے سے اسٹور پر نوکری مل گئی۔ میں زیادہ تر گھر سے باہر رہتا۔ مجھے گھر کا ماحول کاٹنے کو دوڑتا تھا۔ دانیال کی کرتوتوں کے بارے میں بھی پورا محلہ جانتا تھا۔ اس کے باوجود بھی ہمارے گھر کے ساتھ والے گھر میں ایک بہت ہی شریف خاندان رہتا تھا۔ ہم کرائے پر تھے جبکہ ان کا اپنا گھر تھا۔ ہمارے محلے میں سب لوگ پیار کرنے والے اور عزت دینے والے تھے۔ اماں گھروں کا کام کرتی تھی، اس کے باوجود بھی کبھی کسی نے یہ بات نہ جتائی کہ اماں ایک کام والی ہیں، بلکہ سب اپنی بہن بیٹیوں کی طرح اماں سے محبت کرتے۔ یہی وجہ تھی کہ سب محلے والے ہم بچوں سے بھی بہت پیار کرتے تھے۔ ہم اکثر شام کو اپنے گھر کی چھت پر جاتے اور ساتھ والے گھر کے بچوں کے ساتھ کھیلتے۔ شروع سے ہی ہم ایک ساتھ پلے بڑے تھے، اس لیے ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح سے جانتے تھے۔ ساتھ والی آنٹی کے 6 بچے تھے، جن میں 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے تھے۔ آنٹی نے اپنی 3 بیٹیوں کی شادی چھوٹی ہی عمر میں کر دی تھی، اور چوتھی بیٹی سائرہ جو ابھی پڑھ رہی تھی، اس کا رشتہ تلاش کر رہے تھے۔ سائرہ اقرا کی بہت اچھی دوست بھی تھی۔ جب بھی ہم چھت پر شام کو اکٹھے ہوتے، اقرا اور سائرہ آپس میں کھیلتی اور خوب ساری باتیں کرتی۔ ایک ہی چارپائی پر بیٹھ کر دونوں گھنٹوں باتیں کرتی رہتی۔ اس دوران پتہ نہیں کیسے دانیال اور سائرہ کے درمیان رشتہ قائم ہو گیا۔ دانیال اور سائرہ ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے۔ مجھے یہ بات بالکل بھی گوارا نہ تھی۔ سائرہ شریف خاندان سے تعلق رکھتی تھی۔ ہمارے گھر کا ماحول اور اس کے رہنے کے بالکل بھی قابل نہیں تھا۔ میرے لاکھ سمجھانے پر بھی سائرہ نے کبھی میری بات نہ سنی۔ ہمیشہ یہی سمجھتی کہ شاید میں اپنے بڑے بھائی سے جیلس ہوتا ہوں، اسی لیے اس کو اس کے ساتھ دوستی رکھنے سے منع کرتا ہوں۔ حالانکہ اس میں میرا کوئی مفاد نہیں تھا۔ میں تو بس یہ چاہتا تھا کہ سائرہ پریشانیوں کا کبھی بھی سامنا نہ کرے، جن پریشانیوں میں میں آج تک جھلس رہا تھا۔ ایسے ہی وقت گزرتا گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ دانیال اور سائرہ کی دوستی زیادہ گہری ہوتی چلی گئی۔ پہلے دانیال سائرہ کی کزن کے ساتھ سیٹ تھا۔ سائرہ کی کزن جو کہ سائرہ لوگوں کے پاس ہی رہتی تھی۔ دانیال اور سائرہ کی کزن انم کی آپس میں بہت گہری دوستی تھی۔ میں یہی بات اکثر سائرہ کو سمجھاتا کہ تمہاری کزن انم کے ساتھ بھی دانیال کی دوستی ہے، اور تمہارے ساتھ بھی، تو تم کیوں کر ایسے بندے کے ساتھ اپنا ٹائم خراب کر رہی ہو جو 2 لوگوں کے ساتھ ایک کشتی میں سوار ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ مگر سائرہ ہمیشہ میری بات کو کاٹتے ہوئے یہی بولتی کہ تم جھوٹ بولتے ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں دانیال کی حرکتوں سے بخوبی واقف تھا، اسی لیے ہمیشہ سائرہ کو آنے والے خطرے سے آگاہ کرتا رہتا، مگر وہ میری بات پر یقین ہی نہ کرتی۔ اس کی آنکھوں پر اعتماد کی جو پٹی دانیال نے باندھی ہوئی تھی، اس کے آگے اسے کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا۔ وہ دانیال پر اندھا یقین کرتی تھی۔ دانیال کے بارے میں اگر کوئی بھی بات کرتا تو وہ اسے ٹوٹ کر پڑتی تھی، جیسے ہم سب سے زیادہ دانیال کو وہ جانتی ہو۔ میں نے بھی اپنی حد درجہ کوشش کرنے کے بعد ان دونوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیا۔
کیا کیا جا سکتا تھا جب وہ کچھ ماننے اور سننے کو تیار ہی نہ تھی؟ تو میں کتنی دیر زبردستی اس کے ساتھ کرتا؟ میرا تو کوئی مفاد نہیں تھا، میں تو بس یہ چاہتا تھا کہ سائرہ ان پریشانیوں کا سامنا نہ کرے جو کہ اس کو دانیال سے شادی کے بعد کرنا پڑتا۔ اماں بھی دانیال کے اس کام میں اس کو بڑھاوا دیتی۔ مجھے اماں کی ان باتوں پر بہت غصہ آتا۔ نہ کبھی اماں نے اقرا کو کسی غلط کام سے منع کیا تھا، نہ کبھی دانیال کو وہ منع کرتی۔ وہ منع بھی کیسے کرتی؟ وہ تو خود احمد کے ساتھ اپنی زندگی خوب اچھے طریقے سے انجوائے کر رہی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا تھا کہ میں ان کی اولاد ہی نہیں ہوں، کیونکہ ان میں سے کسی کی بھی جیسے میری عادت نہ تھی۔ ایک دفعہ میں اپنے ابا سے ملنے گاؤں چلا گیا۔ میں ابا کے پاس جا کر بہت زیادہ رویا اور ابا سے کہنے لگا کہ ابا، آپ نے اماں کو طلاق کیوں دی؟ کاش آپ نے طلاق نہ دی ہوتی تو آج میرے گھر کا ماحول ایسا نہ ہوتا۔ ابا نے مجھے روتے ہوئے جواب دیا کہ بیٹا، تمہاری ماں کا ماحول یہاں پر بھی ایسا تھا، یہی وجہ تھی کہ میں نے تمہاری ماں سے علیحدگی اختیار کی، کیونکہ تمہاری ماں کو احمد کے آگے کچھ بھی نظر نہیں آتا تھا۔ میں نے ابا کو بتایا کہ خود بھی غلط راستے پر چل رہی ہیں اور آگے سے بچوں کو بھی غلط راستے دکھا رہی ہیں۔ اقرا محلے کے ہی 3 لڑکوں کے ساتھ ریلیشن شپ میں تھی، جبکہ دانیال ایک ہی گھر کی 2 لڑکیوں کی زندگی برباد کرنے پر تلا ہوا تھا۔ ابا اور میں ان باتوں کو لے کر بہت زیادہ پریشان تھے۔ میں نے بہت کوشش کی اقرا کو بھی سمجھانے کی اور سائرہ کو بھی، لیکن میری کوئی نہیں مانتا۔ دانیال سے بات کرتا ہوں تو مارنے کو دوڑتا ہے۔ سمجھ سے باہر ہے کہ ایسا کیا کروں کہ ان کی آنکھیں کھل جائیں۔ وہ احمد ہے تو اس نے الگ سے گھر میں ایک نیا ہی ماحول بنا رکھا ہے۔ ابا میری باتیں سن کر بہت زیادہ پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ بیٹا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تمہاری ماں کی حرکتوں کی وجہ سے تو میں نے اس سے اپنی جان چھڑوائی تھی۔ مجھے بھی اپنی اولاد بہت پیاری تھی، لیکن اس اولاد کا کیا کروں جو اپنی ماں کی غلط حرکتیں جانتے ہوئے بھی اپنی ماں کا ساتھ دیتی رہی۔ میں اور ابا کافی دیر تک اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرتے رہے۔ ابا سے ملنے کے بعد میں 2 دن بعد گھر لوٹا تو مجھے ایک بات سننے کو ملی۔ احمد اماں کو چھوڑ کر جا چکا تھا۔ اماں کا رو رو کے برا حال تھا۔ اماں ایسی تھی جیسے پاگل ہو گئی ہوں، ہر وقت ایک ہی لفظ بولتی رہتی، احمد کو بلا لاؤ، میں مر جاؤں گی، احمد کو بلا لاؤ ورنہ میں مر جاؤں گی۔ میں نے تو شکر کا کلمہ ادا کیا کہ جان چھوٹی اس گھٹیا انسان سے۔ اس نے ہمارے گھر کا ماحول بہت ہی گندا کر رکھا تھا۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ خود بخود ہی جان چھوٹ گئی۔ احمد ایسا گیا کہ دوبارہ واپس نہ آیا۔ احمد نے اپنے گاؤں میں جا کر اپنی اماں کی مرضی سے شادی کر لی اور اس گناہ کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے توبہ کر لی۔ اب اماں کیا کرتی؟ اکیلی رہ گئی تھی۔ اماں نے احمد چھوڑا تو ایک اور عذاب ہمارے گلے میں لا کر بٹھا دیا۔ میرے ابا کا سگا بھائی یعنی کہ میرا چچا، اماں نے اس سے نکاح کر لیا اور اسے گھر لے آئی۔ اب میرا خون اور زیادہ کھولتا۔ اماں کی حرکتیں ناقابل برداشت تھیں۔ محلے والوں نے اماں کی یہ حرکت دیکھی، پہلے تو خاموش رہے، پھر آہستہ آہستہ اقرا اور دانیال کی کرتوتیں بھی سامنے آنے لگی۔ محلے والوں نے یہ کہہ کر مکان خالی کروا لیا کہ یہاں شریف لوگ رہتے ہیں اور بیٹیوں والے گھر ہیں، لہٰذا یہ گندگی یہاں نہیں چلے گی۔ ان کی حرکتوں کی وجہ سے محلے والوں کے سامنے اتنی ذلالت برداشت کرنی پڑی۔ مالک مکان نے گھر خالی کروا لیا۔ ہم نے لاہور کی ایک چھوٹی سی بستی میں جا کر کرائے کا ایک چھوٹا سا 2 کمروں کا گھر لیا۔ اماں کے سارے کام والے گھر بھی چھوٹے، میری دکان بھی چھوٹی، اور جو پورے محلے میں عزت افزائی ہوئی وہ الگ تھی۔ عزت کا اچھی طرح فالودہ نکال کر اب اماں، اقرا اور دانیال بہت راضی تھے۔ مجھے رہ رہ کر ان پر بہت غصہ آتا، پر میں کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ اقرا جس کو پسند کرتی تھی، اماں نے اسی کے ساتھ اقرا کی شادی کر دی۔ دانیال بستی میں آنے کے بعد بھی سوسائٹی جاتا رہتا۔ سائرہ اپنے بھائی کے اسکول میں جاب کرنے لگی۔ اب سائرہ روزانہ جاب پر جاتی اور دانیال اس کو ملنے اسکول کے باہر چھپ کر کھڑا رہتا۔
सायरा ने दानियाल को मोबाइल फ़ोन ले दिया ताकि ये दोनों राब्ते में रह सकें। अब उनकी बातें मोबाइल फ़ोन पर होने लगी। मुझे ऐसा लगने लगा कि काफ़ी हद तक मामलात सुधर गए हैं। अम्मा चचा के साथ निकाह करके खुश थी। दानियाल में भी बहुत सुधार आना शुरू हो गया था। इकरा अपने घर में खुश थी। अल्लाह ताला ने उसे एक खूबसूरत बेटी से नवाजा था। दिखने में हालात बेहतर महसूस हो रहे थे। एक दिन अम्मा ने खुशखबरी सुनाई कि जिस घर में अम्मा काम करती हैं, उस घर के मालिक ने दानियाल के लिए बाहर का वीज़ा भेजा है और दानियाल को दुबई बुला रहा है। हम सब बहुत खुश थे कि दानियाल दुबई चला जाएगा और जाकर अच्छा कमाकर घर को अच्छे तरीके से चला सकेगा। मैंने दानियाल से कहा, भाई तू दुबई चला जाए तो वहाँ जाकर सेट होने के बाद मुझे भी दुबई बुला ले, यहाँ पर कुछ नहीं रखा। दानियाल मुस्कुराता हुआ बोला, हाँ हाँ क्यों नहीं, मेरे बाद तेरी ही बारी है। सब कुछ बहुत अच्छे से हो रहा था। मामलात सब काबू में थे। आखिरकार वो दिन आया कि दानियाल दुबई के लिए पाकिस्तान से रवाना हुआ और अम्मा का रो रो के बुरा हाल था। बड़ा बेटा था और अम्मा ने कभी उसे अपने से दूर भी नहीं किया था। एक दिन बाद दानियाल का फ़ोन आ गया कि वो खैरियत से दुबई पहुंच गया है। अब मुझे बहुत ज़्यादा तसल्ली थी कि सारे हालात अच्छे हो जाएंगे। दानियाल की जो हरकतें यहाँ पर थी, अब बाहर चला गया है, मेहनत मजदूरी करेगा। वतन से दूर जब ठोकरें लगेंगी तो बहुत सी चीज़ों में सुधार आ जाएगा और एक अच्छा इंसान बनकर वापस आएगा। बहन भाइयों से, माँ बाप से जुदाई इंसान को बहुत कुछ सिखा देती है और यहाँ ये सब कुछ सोचना शायद गलत था। दानियाल जैसा यहाँ से गया था, उससे कहीं ज़्यादा बेहिस होकर वापस आया। मुझे लगता था ये सुधर जाएगा, लेकिन उसने अपनी आदत बिल्कुल ना बदली थी। दानियाल को बाहर गए हुए 2 साल गुजर गए। इस दौरान मैं कई दफ़ा सोसाइटी गया। सायरा के भाई क्योंकि मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे और मेरी आदत से बखूबी वाकिफ़ थे, मैं उनसे भी मिलता, लेकिन कभी भी सायरा को देखकर ये नहीं लगता था कि उसका दानियाल के साथ अभी भी कोई राब्ता होगा। सायरा में भी बहुत ज़्यादा संजीदगी और ठहराव आ गया था। अब वो पहले की तरह नहीं दिखती थी। मुझे उसे ऐसा देखकर खुशी होती कि अल्लाह का शुक्र है उसकी ज़िंदगी बर्बाद होने से बच गई। दानियाल बेशक मेरा ही भाई था, लेकिन मैं कभी भी ये नहीं चाहता था कि किसी की बेटी की ज़िंदगी दानियाल के हाथों तबाह हो बर्बाद हो। मेरी तो माँ ही सबसे बड़ा इम्तहान थी एक बहू के लिए। 2 साल गुजर गए। अब दानियाल ने कुछ महीनों के लिए वापस आना था। मुझे दानियाल की वापसी का पता चला। मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ कि चलो 2 साल के अरसे के बाद आ रहा है। मेरा दिल भी बहुत उदास था, आखिर है तो मेरा भाई। आज दानियाल वापस आ रहा था। पूरा घर खुशियों से सजा हुआ था। अम्मा बहुत ज़्यादा खुश थी कि अम्मा का लाडला बेटा वापस आ रहा है। अच्छे अच्छे खाने बनाए जा रहे थे कि दानियाल 2 साल बाद वापस आ रहा है तो उसकी पसंद के खाने बनाऊंगी। मैं दानियाल को लेने एयरपोर्ट गया। जब मैं एयरपोर्ट से दानियाल को लेकर वापस आया तो दानियाल सोसाइटी में जिद करके उतर गया और कहने लगा कि मैं अपने दोस्तों से मिलकर फिर ही आऊँगा। मैंने दानियाल को सोसाइटी उतारा और ख़ुद घर वापस चला गया। जैसे ही मैं घर गया, इससे पहले कि मैं अम्मा को कुछ बताता, अम्मा को सब कुछ पहले से ही मालूम था। मैंने अम्मा से कहा कि दानियाल सोसाइटी उतर गया है। अम्मा ने कहा, हाँ मुझे मालूम है, मेरी दानियाल से इस बारे में बात हो चुकी है। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुआ क्योंकि सारे रास्ते मेरे सामने तो दानियाल ने अम्मा को कॉल नहीं की थी। खैर कुछ घंटे गुजरे तो दानियाल घर आया, मगर वो अकेला नहीं था, उसके साथ सायरा भी थी। मैं सायरा को देखकर बहुत हैरान हुआ। अम्मा ने मुझे कहा, परेशान या हैरान होने की ज़रूरत नहीं है, सायरा अपना घर छोड़कर दानियाल के साथ भाग आई है और मैं इन दोनों का निकाह करवा रही हूँ। ये बात सुनना थी कि मेरे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। मैं हैरान सायरा का मुंह देखने लगा। मैंने अम्मा से कहा कि मैं आपके इस गलत काम में कभी भी आपका साथ नहीं दूंगा। मैं सायरा को समझाने लगा कि तुम्हारा दिमाग ख़राब है, अपने माँ बाप की इज्जत को उछालकर
तुम इस इंसान के लिए इतना बड़ा कदम उठा रही हो। पर सायरा ने मेरी एक ना मानी। अम्मा ने सायरा का बयान दिया और दानियाल और सायरा का चोरी निकाह पढ़वा दिया। निकाह पढ़ाने के बाद दानियाल सायरा को लेकर फैसलाबाद खाला के घर चला गया। सायरा ने अपने माँ बाप को कॉल की और बताया कि मैंने दानियाल के साथ निकाह कर लिया है, मुझे ढूंढने की कोशिश मत कीजिएगा। क्या गुजर रही होगी उन माँ बाप पर जिनकी जवान बेटी बिना बताए घर से गायब हो जाए और कुछ ही घंटों बाद माँ बाप को फोन करके ये कह दे कि मैंने निकाह कर लिया है। वो माँ बाप तो जीते जी मर ही जाते हैं जिनकी बेटियां इस तरह के कदम उठाती हैं। मैं अंदर ही अंदर खुद को कोसता कि मैं खुद को कभी माफ नहीं करूँगा। मेरी वजह से दानियाल सोसाइटी उतरा, ना मैं उसको सोसाइटी उतारता, ना ये सायरा को लेकर इतना बड़ा कदम उठाता। मैं कहीं पर भी उतारता, करना तो उन दोनों ने वही था जो दोनों ने फैसला कर रखा था। अब मुझे इस बात का इल्म हुआ कि उन्होंने दुबई से ही प्लान बना रखा था। मुझे रह रहकर सायरा के वालिदैन पर तरस आ रहा था। सायरा के माँ बाप ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह दानियाल से राब्ता हो जाए, लेकिन दानियाल ने साथ बैठने और बात करने से इनकार कर दिया। कुछ दिन ये मामला बहुत पेचीदा रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे सायरा के घर वालों को सब्र आ गया और उन्होंने इस बात को कबूल कर लिया कि सायरा उनके लिए मर गई है, क्योंकि सायरा की टेंशन सायरा की माँ ने बहुत ज़्यादा ली, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी और इस बीमारी से लड़ते लड़ते एक दिन अपने खालिक हकीकी से जा मिली। सब घर वालों ने इस बात को मान लिया था कि सायरा कभी उनकी बहन थी ही नहीं। माँ का इतना बड़ा सदमा था कि सबके दिल पत्थर होकर रह गए। सायरा को किसी किस्म का कोई खतरा ना था। सायरा अपने घर वालों के लिए मर चुकी थी। ये बात अम्मा और दानियाल बहुत अच्छी तरह से जानते थे। दानियाल भी दोबारा दुबई वापस ना गया। अब असल कहानी शुरू होती है सायरा की। सायरा ने जो चुना था, अब सायरा की पसंद उसके लिए बहुत सारे इम्तिहान लिए खड़ी थी। अम्मा ने सायरा को अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए। शादी के 3 माह तो अम्मा ने सायरा को अपनी हथेली का छाला बना कर रखा था। जैसे ही कुछ माह गुजरे तो अम्मा ने सास होने का भरपूर रिश्ता निभाया। अम्मा ने साबित कर दिया कि जो लड़कियां इस तरह अपने माँ बाप को ठुकरा कर अपनी मर्जी करती हैं, जो बेटियां अपने माँ बाप का दिल दुखाती हैं, वो खुद भी कभी सुख नहीं पाती। अब सायरा का इम्तिहान शुरू हो गया। अम्मा रोज सायरा को फजर टाइम उठा देती और घर का सारा काम करवाती। सायरा ना सिर्फ घर का काम करती बल्कि अम्मा अपने साथ जहाँ काम करती थी वहाँ पर भी उसे साथ लेकर जाती। खुद जाकर गप्पे हाँकती और सारा काम सायरा से करवाती। तनख्वाह सारी अम्मा की हथेली में आती। सायरा जब भी दानियाल को शिकायत लगाने की कोशिश करती तो दानियाल उसकी अच्छी धुलाई करता और कहता कि मेरी माँ जो कहती है वही ठीक है, तुम वैसा ही करोगी तो मेरे साथ रह सकती हो, नहीं तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। तलाक लेकर अब जाती भी तो कहाँ जाती, मजबूरन उसको ये सब बर्दाश्त करना पड़ रहा था। अम्मा के जुल्मों की इंतहा हो चुकी थी। अम्मा ना सिर्फ सायरा से काम लेती बल्कि जब जी चाहता उसको जूतियों के साथ मारती। मैं ये सब होते देख रहा था। कभी कभी मैं सोचता कि मैंने सायरा को बहुत समझाया था, लेकिन उसने मेरी एक ना सुनी। अब जो उसके साथ हो रहा था बिल्कुल ठीक हो रहा था। सायरा ना सिर्फ अपने घर वालों की गुनहगार थी बल्कि अपनी माँ की मौत का सबब भी बनी। सायरा की हैसियत अब घर में सिर्फ एक नौकरानी की थी। अम्मा उसके साथ ऐसा जुल्म करती कि देखकर दिल दहल जाता। ऐसे ही दिन पर दिन गुजरते गए। हालात बेहतर होने की बजाय मजीद खराब होते चले गए। अब सायरा का तो कोई ठिकाना नहीं था, मजबूरन उसको ये सब बर्दाश्त करना पड़ता। लेकिन मुझसे सायरा की ये हालत देखी ना जाती थी। एक तो उसका अपना मेका छूटने का दुख, दूसरा अम्मा की ज्यादतियों का बोझ दिन ब दिन सायरा को कमजोर करता जा रहा था। मुझे उस पर तरस आता, मगर मैं उस वक्त को याद करता जब मैं उसको बहुत समझाता था, लेकिन उसको मेरी कोई भी बात समझ ना आती थी। मैं अक्सर सायरा को
घंटों घंटों रोते देखता, मेरा दिल फटने वाला हो जाता। कैसा भाई है, कैसा शौहर है और कैसी माँ है। उनके जुल्म खत्म ही नहीं होते। जुल्म सहते सहते सायरा खत्म हो जाती, मगर ये लोग कभी ना थकते। एक दिन मेरी आंख खुली तो अम्मा सायरा को बहुत ज्यादा मार रही थी। सायरा सर झुकाए नीचे मुसलसल जूते खाए जा रही थी। मुझे अम्मा पर बहुत गुस्सा आ रहा था और सायरा पर बहुत ज्यादा तरस। सायरा पढ़ी लिखी थी, एमए किया हुआ था। न जाने उसकी मत मारी गई थी तो मेरे भाई के साथ इतना बड़ा फैसला कर लिया। अच्छी खासी पढ़ी लिखी लड़की को उन लोगों ने एक नौकरानी की हैसियत दे दी थी। अम्मा किसी बात को लेकर सायरा को बहुत ज्यादा पीट रही थी और मुसलसल ये बात बोले जा रही थी कि मेरा कहा मानोगी कि नहीं। सायरा मुसलसल आगे से इनकार किए जा रही थी कि मुझसे ये काम नहीं होगा। आप किस काम की बात हो रही है ये कोई नहीं जानता था। बस मुझे इतना पता था कि अम्मा किसी काम के लिए उसे मजबूर कर रही थी और वो मुसलसल उस काम को लेकर इनकारी थी। सायरा के मुसलसल इनकार करने पर अम्मा उस पर अपना जुल्म ढाए जा रही थी। पहले अम्मा ने अच्छी तरह अपनी तसल्ली की, उसके बाद दानियाल को भी सायरा के लिए भड़काया। दानियाल ने भी खूब हाथ साफ किया। मैंने अम्मा को समझाया कि आप उस पर क्यों जुल्म ढाती रहती हैं। बिन माँ की बच्ची है, आपको खुदा से डरना चाहिए। आप खुद भी एक माँ की बेटी हैं। मेरी ऐसी बातों पर अम्मा मुझे भी एक थप्पड़ रसीद करती और कहती कि अपनी हद में रहो और अपने काम से काम रखो। मेरे घर के मामलात में बोलने का तुम्हारा कोई हक नहीं। मुझे सारी बातें बर्दाश्त थी, पर सायरा पर होता जुल्म कभी भी बर्दाश्त नहीं था, क्योंकि सायरा के साथ ये एक सारा खेल खेला गया था। मुकम्मल तौर पर उसे अपने जाल में फंसाकर मजबूरन उससे ये कदम उठवाया गया था। गुस्सा तो मुझे सायरा पर भी था कि मैंने उसे बहुत समझाया था, लेकिन तब उसके सर पर इश्क का भूत सवार था। कभी कभी मेरा दिल करता कि मैं सायरा से कहूँ कि तुम्हारे साथ जो कुछ हो रहा है बिल्कुल ठीक हो रहा है। उसमें भी काफ़ी अकड़ थी। ये भी उस वक्त मुझे गलत ही समझती थी। आज भी जब सायरा पर ये जुल्म ढाए जा रहे थे, मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहा। सारा दिन मेरी आंखों के सामने सायरा का चेहरा नहीं हटा था। मुझे उस पर बहुत तरस आ रहा था। मेरा जी चाहता था कि मैं कुछ ऐसा करूं कि उसकी जान इनसे छूट जाए, और मैं करता क्या। सायरा बुरी तरह उनके चुंगल में फंस चुकी थी। भाई को समझाता तो उससे मार खाता, माँ को समझाता तो उससे मार खाता। मैं भी करता तो आखिर क्या करता। थक हारकर मैंने सायरा को समझाने का फैसला किया। मैंने सोचा कि मैं उसको तसल्ली दूंगा तो शायद उसका दर्द थोड़ा कम हो जाए और ये कोई अच्छा फैसला करने पर आमादा हो जाए। अब मैं मौके की तलाश में था कि किस वक्त दानियाल भाई घर में ना हो तो मैं सायरा से खुद बात करूं। सायरा मेरी भाभी की हैसियत रखती थी। मुझे उस पर बहुत तरस आता था। मुझे बहुत शौक था कि मेरी कोई भाभी हो। मैं चाहता था कि मेरे और सायरा के बीच देवर भाभी वाली दोस्ती हो। सायरा मेरी बहनों की तरह थी। मैंने हमेशा उसे अपनी बहन समझते हुए ही हर खतरे से आगाह किया, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। सुबह सुबह मैंने देखा सायरा सारे घर का काम कर रही थी। उसके बाद अम्मा के साथ अम्मा के घर का काम करने के लिए चली गई। सायरा फजर के टाइम की उठी हुई शाम 5 बजे घरों का काम करके फारिग हुई। अब घर की हंडिया पकानी अभी बाकी थी। सायरा ने घर का खाना पकाया और सबको खाना दिया। जैसे ही हम खाना खाने लगे तो अम्मा ने सालन की प्लेट उठाकर सायरा के सामने दे मारी। सायरा अपने सामने गिरा सालन देकर बहुत ज्यादा घबरा गई। अम्मा का ये कहना था कि सालन में नमक इतना तेज है कि हलक को काटता हुआ जा रहा है। ये बात सुनी तो सायरा रोती हुई अपने कमरे की तरफ दौड़ी। मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा था। मैं ये सब देखते हुए भी उसके लिए कुछ कर नहीं पा रहा था। हिम्मत करके सायरा को तसल्ली देने के लिए उसके कमरे में गया। मैं सायरा को तसल्ली देने लगा और कहने लगा कि मैंने तुम्हें कितना समझाया था। मैं हमेशा से तुम्हारा भला चाहता था, लेकिन तुमने हमेशा मुझे अपना दुश्मन ही माना। मैं उसे तसल्ली ही दे रहा था कि अचानक भाई कमरे में आ गया
और सायरा ने फौरन से मुझ पर इल्जाम लगाया कि मैंने उसकी इज्जत पर हाथ डाला है। हालांकि ये सब गलत था। सायरा का मेरे ऊपर ये इल्जाम लगाना था कि मेरे भाई ने मुझे बहुत ज्यादा मारना शुरू कर दिया। दानियाल ने मुझे इतना मारा कि मेरे नाक मुंह से खून आने लगा। मैंने दिल में तहैया कर लिया कि सायरा से किसी न किसी दिन बदला जरूर लूंगा। अब मैं उस दिन का इंतजार करने लगा जिस दिन मैं सायरा से अपनी इस बेइज्जती का बदला लेता। सायरा पर बहुत ज्यादा गुस्सा था। मैं तो उसकी मदद करना चाहता था, लेकिन सायरा ने पता नहीं किस बात का बदला मुझसे लिया। मैं दिल में सोचता, ये बहुत ही मक्कार लड़की है। भाई को कमरे में ना पाकर मैंने चोरी से सायरा के कमरे में जाने की कोशिश की ताकि मैं अपनी बेइज्जती का बदला ले सकूं। जैसे ही मैंने कमरे में कदम रखा तो मैं ये देखकर हैरान रह गया कि मेरी भाभी पहले से ही मेरे चचा के साथ बेड पर लेटी हुई थी। मेरे पांव से जमीन निकल गई ये सारा मंजर देखकर। मुझे अपनी आंखों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था, क्योंकि सायरा एक बहुत ही अच्छी लड़की थी। मैं ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं करता था कि वो इस तरह का कोई काम करेगी। अम्मा और भाई घर नहीं थे और चचा, जो कि अम्मा के साथ भी अपना रिश्ता बनाए हुए था, सायरा के साथ भी कोई ना कोई उसका मामला चल रहा था। मैं ये सब देखकर सोच में पड़ गया कि आखिर ये मामला है क्या। मैंने चचा के जाने का इंतजार किया। काफी देर के बाद चचा सायरा के कमरे से बाहर निकला। मैं आंख बचाते हुए जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ तो सायरा अपने कपड़े और बिस्तर ठीक कर रही थी। उस पर नजर पड़ी तो सायरा घबरा गई और कहने लगी, ऊंची ऊंची चिल्लाऊंगी, चले जाओ। मैंने मोबाइल निकालकर सायरा और चचा की वीडियो बनाई थी। वही वीडियो मैं सायरा को दिखाने लगा और उससे कहा, चिल्लाने की जरूरत नहीं। अगर चिल्लाओगी तो तुम्हारी ये वीडियो भाई और अम्मा को दिखा दूंगा, लिहाजा सुकून से बैठ जाओ और मुझे ये बताओ कि ये सब मामला है क्या। मेरे लाख पूछने पर भी जब सायरा ने मुझे कुछ ना बताया तो मैं गुस्से से सायरा के कमरे से निकलने लगा कि इतने में मेरा हाथ किसी ने पकड़ लिया। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो सायरा मेरे पाँव में बैठी रो रही थी और मेरा हाथ पकड़ते हुए मुझसे माफ़ी मांग रही थी। मैंने कहा, सबसे पहले मुझे ये बताओ कि तुमने मेरे ऊपर घटिया इल्ज़ाम लगाकर मुझे भाई की नज़रों में क्यों गिराया। सायरा कहने लगी, ये सारा खेल चचा का रचाया हुआ था। चचा चाहते थे कि दानियाल और तुम घर की लड़ाई में उलझ कर रह जाओ ताकि वो मेरे तक आसानी से पहुंच सके। तुम्हारे चचा तुम्हारी अम्मा को भी धोखा दे रहा है और दानियाल को भी। मैंने दानियाल से बहुत मोहब्बत की, अपना सब कुछ उसके पीछे छोड़ दिया, अपने माँ बाप, घर बार, सब कुछ। आखिर दानियाल ने मेरे साथ क्या सलूक किया। मैं पढ़ी लिखी थी, मुझे सिर्फ एक काम वाली की हैसियत दी गई। मुझे हमेशा तुम्हारी बातें याद आती हैं कि तुमने मुझे हमेशा समझाया था, लेकिन मैंने तुम्हारी एक ना सुनी। मैं पछताती हूँ उस वक्त को। काश मैंने तुम्हारी तब कोई बात मान ली होती तो आज मैं इस मुश्किलात में नहीं होती और मैं अपनी अम्मा की मौत की जिम्मेदार ना होती। चचा ने ये जुल्म होते मुझ पर देखे तो खुद इस बात का फायदा उठाने लगा। उसने अपनी हविस मेरे साथ पूरी की और मुझे धमकाया कि अगर मैंने ये बात दानियाल या अम्मा को बताई तो वो मुझे दानियाल से तलाक दिलवा देगा, क्योंकि मेरी बात पर ना तो अम्मा यकीन करेंगी ना ही दानियाल। लिहाजा मैं चुपचाप ये सब बर्दाश्त करूं। इस तरह चचा ने अलग से मुझ पर जुल्म ढाना शुरू कर दिया। फिर जब तुम्हें मेरे लिए हमदर्द देखा तो मुझे इस बात से आगाह किया कि तुम्हारे कमरे में खुरम आएगा जो कि तुमसे हमदर्दी जताने की कोशिश करेगा, तो तुम चीख चीख कर उस पर इल्ज़ाम लगा देना कि वो तुम्हारी इज्जत लूटने आया था, ताकि दानियाल और अम्मा का ध्यान तुमसे हट जाए और घर में एक और मसला खड़ा हो जाता। सब उस मसले में उलझ जाते और चचा अपना काम बआसानी पूरा करता रहता। और ऐसा ही हुआ। मैंने चचा के कहने पर जैसे ही तुम पर इल्ज़ाम लगाया, दानियाल ने तुम्हें मारा और दानियाल और अम्मा का ध्यान मुझसे हटकर तुम पर हो गया और चचा का काम आसान हो गया।
میں تو کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہی۔ اگر شوہر کو کچھ بتاتی ہوں تو میرا ہی نقصان ہے، اور اگر کچھ نہیں بتاتی تو بھی میرا ہی نقصان ہے۔ میں تو کئی دفعہ خودکشی کرنے کی کوشش کر چکی ہوں، لیکن کمبخت موت بھی مجھے گلے نہیں لگانا چاہتی۔ میرے جیسی بیٹی کو تو مر جانا چاہیے۔ میں نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا تھا، اسی وجہ سے آج تک میرا دل دکھ رہا ہے۔ دکھ تو صرف اس بات کا ہے کہ میں نے دانیال کے لیے سب کچھ چھوڑا، لیکن دانیال نے میرے ساتھ کچھ بھی اچھا نہیں کیا۔ مجھے میرے گھر سے نکال کر سوائے بدنامی کے، ضلالت کے، مجھے کچھ نہیں دیا۔ مجھے آج بھی یاد ہے تمہارا بار بار مجھے سمجھانا، مجھے روکنا۔ اس وقت مجھے دنیا میں سب سے زیادہ زہر تم ہی لگتے تھے۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ پتہ نہیں تم اپنے بھائی سے جیلس ہوتے ہو، جس وجہ سے تم اس کا گھر بسا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے۔ کاش میں وقت پر تمہارے اشارے اور تمہاری باتیں سمجھ گئی ہوتی تو آج میں اس تکلیف کے دور سے نہیں گزر رہی ہوتی۔ میں اس وقت کو پچھتاتی ہوں، لیکن اب کیا کر سکتی ہوں؟ میرے نصیبوں میں سوائے کٹ پتلی کی طرح ہر ایک کے ہاتھ کا کھلونا بننے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ میں نے سائرہ کی ساری باتیں سنی۔ سائرہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھی۔ میں نے سائرہ سے وعدہ کیا کہ اگر وہ میرا ساتھ دے تو میں اسے اس عذاب سے نکال سکتا ہوں۔ میں نے موبائل میں سائرہ کا بیان لیا اور جا کر پولیس اسٹیشن میں بیان ریکارڈ کروا کر کمپلین درج کروائی۔ پولیس نے کارروائی کی اور سائرہ کو دانیال کے چنگل سے رہائی دلوائی۔ دانیال سے طلاق لینے کے بعد سائرہ بالکل اکیلی تھی، اس کے آگے پیچھے کوئی نہ تھا۔ میں نے سائرہ سے نکاح کیا، باعزت اس کو اپنی شریک حیات قبول کیا اور اسے اس کے گھر والوں کے پاس لے کر گیا، جہاں بہت ہنگاموں کے بعد آخرکار سائرہ کے باپ نے سائرہ کو معاف کر دیا۔ بہن بھائیوں نے بھی سائرہ کو معاف کر دیا۔ میں نے اپنا گھر چھوڑ دیا، ایک الگ گھر لے کر میں اور سائرہ اس میں رہنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوبصورت بیٹے سے نوازا۔ آج ہم بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں۔ سائرہ اور میں اپنے ماضی کے بارے میں سب کچھ بھلا چکے ہیں۔